मेरी तो ये माइंड है मेरा तो कि नौकरी के 1000 बेकार हैं और तिजारत का अपने बिजनेस के 400 अच्छे हैं। तो एक सवाल है, एक नया बंदा कितने पैसों से ये कारोबार शुरू कर सकता है और कहाँ से करे, आप बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों मैं हूं इमदाद अली और आप देख मेरा यूट्यूब चैनल इमदाद मस्जिद वाला। दोस्तों आज हम आए हैं घंटा घर हैदराबाद में टावर मार्केट मशहूर जगह पे। ये फ्रूट वाले भाई हैं अता मोहम्मद, जिसका पहले भी हमने इंटरव्यू लिया था आम के बारे में। आज इनसे हम फ्रूट के बिज़नेस के बारे में मालूमात लेंगे कि इन्होंने कब शुरू किया और कैसे शुरू किया। नया कोई दोस्त कारोबार ये फ्रूट शुरू करना चाहता है तो ये क्या एक्सपीरियंस है इनका, क्या मशवरा देंगे और कहाँ से शुरू होता है, सारी मालूमात हम इस वीडियो में लेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना। आए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अता मोहम्मद भाई, क्या हाल है, खैरियत है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह आप ये फ्रूट का कारोबार कब से इस हैदराबाद की मशहूर जगह टावर मार्केट घंटा घर में कब से कर रहे हैं? ये फ्रूट का कारोबार मेरे को 12 साल का अरसा हो गया है। 2010 से माशाल्लाह मैं फ्रूट की फील्ड के अंदर आया था, अपनी पढ़ाई वगैरह ख़त्म करके फिर मैं फ्रूट की फील्ड के अंदर आया। आज माशाल्लाह 12 साल का मेरे को अरसा हो गया। अच्छा माशाल्लाह, 12 साल का आपका तजुर्बा है। तो आपने शुरुआत कहाँ से की थी और कितने में की थी? सर शुरुआत मैंने, मेरे वालिद साहब का भी ये फ्रूट का काम है, अंदर हमारा ठिया लगता था। फिर माशाल्लाह मेरे को आहिस्ता आहिस्ता तजुर्बा होते होते फिर आज अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि मैंने अपना फ्रूट का काम कर लिया है। शुरुआत मैंने इसकी ऐसे करी थी कि कुछ टाइम तक मैं अपने वालिद साहब के पास रहा था, उनसे कुछ सीखने को मिला। फिर उनसे कुछ सीखने के बाद फिर जब मैंने अपना कारोबार शुरू करा तो आज अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा कारोबार चल रहा है। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। तो ये फ्रूट का कारोबार जो है ये आप अकेले करते हैं या आपके साथ भाई भी होते हैं? सर मेरे साथ भाई होता है, अभी वो नमाज़ पढ़ने गया हुआ होगा, वो अभी नमाज़ पढ़ने गया हुआ है। इस टीए पे मैं होता हूँ, मेरा भाई होता है छोटा, उमेर अहमद उसका नाम है। मेरा नाम अताउर रहमान है। अच्छा, जो दोस्त आज माशाल्लाह महंगाई का टाइम लगा पड़ा है, बेरोज़गारी इतनी हुई हुई है, लोग बाग ये जॉब वगैरह के चक्कर में, नौकरियों के चक्कर में जो ख्वार होते हैं, परेशान होते हैं, ज़लील होते हैं, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको कोई जॉब नहीं मिलती तो वो अपना कोई ना कोई छोटा मोटा बिज़नेस शुरू करें, क्योंकि हमारे नबी की भी सुन्नत है तिजारत करना और हमारे मुर्शिदों का भी फरमान है कि आप तिजारत को तरजीह दें। क्योंकि तिजारत में ये होगा कि आप 1 रुपया भी कमाएंगे उसके अंदर अल्लाह पाक बरकत देगा। मेरी तो ये माइंड है मेरा तो कि नौकरी के 1000 बेकार हैं और तिजारत का अपने बिजनेस के 400 अच्छे हैं। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। आपका ये होलसेल का कारोबार है, रिटेल करते हैं? सर मेरा होलसेल का भी कारोबार है और रिटेल का भी कारोबार है और माशाल्लाह हमारे पास शादी ब्याह दीगर तकरीबात के लिए ये टोकरों की पैकिंग भी की जाती है। मैं आपके कैमरामैन को, सर ये इधर ये दिखाएं कि कैमरे, ये हमारे पास माशाल्लाह टोकरे वगैरह जो शादी ब्याह के होते हैं वो भी पैक किए जाते हैं। और ये मेरा कार्ड वगैरह भी है। कोई भी रब्ता करना चाहे आपसे तो होलसेल के हिसाब से तो आप इनको अच्छे दाम में और अच्छा फ्रूट 1 नंबर देंगे। माशाल्लाह हमारे पास सारा A1 क्वालिटी का फ्रूट ही होता है। और अगर कोई दोस्त हमसे हेल्प वगैरह के हवाले से चाहता है कि हमें उनको फ़रूट के लिए गाइड किया जाए या फ़रूट का वो कारोबार करना शुरू कर सकते हैं, तो मेरा कॉन्टेक्ट नंबर इस वीडियो के आखिरी में मैं दे दूँगा आपको, आप मेरा कॉन्टेक्ट नंबर डाल दीजिएगा। बाकी होलसेल रिटेल दोनों होता है हमारे पास। बहुत ज़बरदस्त आपने नॉलेज दी और दोस्तों के जो आपने जो मशवरा दिया वो कारोबार करना चाहे शुरू तो आप उनकी हेल्प करेंगे। तो एक सवाल है, एक नया बंदा कितने पैसों से ये कारोबार शुरू कर सकता है और कहाँ से करे, आप बताएं। देखें, कारोबार कोई भी हो छोटे अमाउंट से शुरू किया जाता है, ठीक है, जिसका कोई तजुर्बा नहीं। अब इस काम के अंदर इतने तजुर्बे आहिस्ता आहिस्ता जब बंदा घुसता है फील्ड के अंदर, कोई भी हो, तो फिर उसको तजुर्बा हासिल होता है। इसमें आप तराजू बट्टे ले लें, तोलने के लिए तो लाजमी चाहिए, एक ठेला होना चाहिए। फिर मंडी से चाहे आप 2 पेटी 4 पेटी ला के आप अपना बिस्मिल्लाह करके शुरुआत करें। मेरी उन दोस्तों से यही गुजारिश है जो बेचारे नौकरियों के चक्कर में ख्वार होते हैं या घरों पे बैठे हुए वांदे बैठे हुए हैं कि भाई हमारे पास काम नहीं है। भाई अब मेहनत करो, आप कुछ ना कुछ लाजमी नहीं है। मेरे साथ वाले माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं हाफिज़ कुरान हूँ। दूसरी बात, मैं मैट्रिक पास हूँ
اب میں چاہوں تو بولوں یار یہ ٹھیلے کا کام ہے, میں اپنے کاروبار کے اندر فخر محسوس کرتا ہوں کیونکہ میں اپنا کام, میرے نبی کی سنت ہے تجارت کرنا. کوئی بھی دوست چھوٹا نہیں سمجھے کسی بھی کاروبار کو. لازمی نہیں ہے کہ ہم فیکٹریاں سے کام شروع کریں گے یا ہمارا کوئی بڑے پیمانے پہ کام ہو. آپ چھوٹے اماؤنٹ سے کام شروع کریں تاکہ آپ کو آہستہ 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 چھوٹے سے آپ کو زیادہ خود اللہ پاک برکت دے گا. اور سب سے بہترین چیز یہ, آپ ایمانداری اور مخلص ہو کے اپنے کام سے محبت سے کام کریں گے تو بڑا بینیفٹ ہوگا. جیسے وہ ایک مثال دی جاتی ہے نا کہ چائنا کا ایک تاجر تھا, اس کا قول ہے کہ جس کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں تو اس کو کاروبار کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. صحیح صحیح, بالکل بہت زبردست آپ نے نالج دی ہمارے ویورز کو اور اسٹارٹ اپ بزنس کرنے والوں کو, جو کاروبار کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے. آپ کے لیے یہ انٹرویو آپ کا نصیحت ہے, جو فارغ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے کارآمد ہو سکتا ہے. بنیادی باتیں جو آپ نے تقریباً جو نئے کاروبار کو سیکھنی چاہیے سب آپ نے ماشاءاللہ کرنی ہے. ایمانداری ہونی چاہیے, اللہ پہ توکل کر کے چھوٹے سے شروع کریں. چھوٹا کوئی کاروبار چھوٹا نہیں ہوتا, یہ آپ ایماندار سے اپنا چھوٹا کاروبار شروع کریں گے اللہ اس میں برکت دے گا اور یہ آپ کا کاروبار کبھی بڑے پیمانے پہ ہو سکتا ہے. باقی شادی بیاہ کے اندر جیسے آج کل تو ایک رواج سا چل چکا ہے شادی بیاہ میں اسٹال وغیرہ فروٹ کے لگانے کا, تو اس کا بھی ہمارے پاس سیٹ اپ ہوتا ہے. اور اگر کوئی دوست ہمارے پاس ٹوکرے وغیرہ پیک کروانے ہیں یا کوئی بھی, تو میرا ایڈریس ہے ٹاور مارکیٹ, حنفیہ مسجد, بلدیہ پلازا, ٹاور مارکیٹ, حیدرآباد, سندھ, پاکستان. آخری سوال, بہت دلچسپ سوال. تو فروٹ کے کاروبار سے اگر کوئی شروعات میں کرے یا بڑے پیمانے پہ, جیسے ماشاءاللہ آپ کا ہے, تو ماہانہ اپنا گھر چلا سکتا ہے پورا اس فروٹ کے کام سے؟ صحیح, شکر الحمدللہ. فروٹ کے کام میں اللہ پاک نے بڑی برکت رکھی کہ ہم اپنا جو ہمارا خرچہ وغیرہ جو ہوتا ہے وہ ہم نکال لیتے ہیں الحمدللہ. بہت لوگوں سے اچھا میرے مالک نے نوازا ہوا ہے ہر چیز سے. شکر ہے اس مالک کا, جو دیا ہے اپنا دیا ہے, ماشاءاللہ یہ شکر ہے. باقی یہ ہمارے گھر بار کا خرچہ نکل جاتا ہے, چائے پانی کا. یہ فارغ گھومنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنے کاروبار پہ کھڑے ہوئے ہیں, چاہے ہمارا چھوٹا کاروبار ہے بڑا کاروبار ہے, یہ اس مالک کا احسان ہے. یہ عطا الرحمان کے بڑے بھائی ہیں, ان سے ہم تھوڑا ایکسپیرینس لیں گے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ محمد حمید. ماشاءاللہ فروٹ کا کاروبار آپ کئی سالوں سے کر رہے ہیں. بنیادی باتیں عطا الرحمان نے بھی کر دی. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس فروٹ کے بزنس کے بارے میں, اور نئے لوگ جو اس کاروبار میں آنا چاہتے ہیں, کہیں پہ ٹھیلا لگانا چاہتے ہیں, تو کہاں سے کریں؟ یہ مختصر آپ ہمارے کو بتا دیں تو آپ کا بہت شکریہ. سائیں دراصل بات یہ ہے, فروٹ کا کام ماشاءاللہ بہت اچھا ہے اللہ کے حکم سے. اور دوسری بات یہ ہے, کوئی نئے بندے آنا چاہیں کاروبار کے اندر, اس میں آ بھی سکتے ہیں, کر بھی سکتے ہیں. ایک بہت آسان کام ہے یہ, خیر لیکن اس کو سمجھنا تھوڑا مشکل ہے. جو اس کو سمجھ جاتا ہے نا ماشاءاللہ وہ اس میں کامیاب ہو جاتا ہے اس کام کے اندر. اس کے یہ جو معاملات ہیں سارے فروٹ کے, ان کی دیکھ بھالی کرنا ہر چیز کے اندر, اس کو صحیح طریقے سے لگانا, صحیح ڈیلنگ کرنا گاہکوں سے, اچھے اخلاق سے بات کرنا, یہ سمجھ لو اس کے کاروبار کے اندر یہ ایک حصہ ہے. بنیادی باتیں ہیں ساری, بنیادی باتیں جو ہونی چاہیے ساری, یہ بنیادی باتیں ہیں ان چیزوں کے اندر. یہ کسٹمر کے ساتھ عزت سے پیش آنا, محبت اور اخلاق سے بات کرنا, یہ ساری بنیادی باتیں. اور بہت شکریہ بھائی, بہت شکریہ. فروٹ کے بارے میں آپ نے معلومات دی, اور اسٹارٹ اپ کاروبار جو کرنا چاہتے ہیں ان کے بارے میں معلومات دی. بہت شکریہ. دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہیں. تھینک یو.